अम्मा जान, आप होश में तो हैं? आप मुझसे क्या मांग रही हैं? मैं नहीं कर सकता ये। जावियार गुस्से से धाड़ कर बोला तो अम्मा जान निरस्ती आवाज़ में कहने लगी, जावियार मेरे बच्चे, मेरी बात तो सुन। हमारे पास और कोई रास्ता नहीं है। अगर आज ये बात गांव में फैल गई कि हमजा ने अपनी पहली बीवी को छोड़कर लंदन में दूसरी शादी कर ली है तो हम बर्बाद हो जाएंगे। बर्बाद हम नहीं, वो बेगैरत हमजा हुआ है जिसने उस मासूम लड़की को बीवी बनाकर रखा हुआ था और आज लंदन से दूसरी शादी का बम फोड़ दिया। उसकी सज़ा मैं क्यों भुगतूं? जावियार ने तिलखी से जवाब दिया था। अम्मा जान ने अपने तस्बीह वाले हाथ उसके सामने जोड़ लिए और बोली कि वो तेरे भाई की इज्जत थी जावियार, उस हवेली की इज्जत थी। अगर आज वो लड़की उस घर से रोती हुई वापस गई तो लोग उसकी पाक दामनी पर उंगलियां उठाएंगे। तो उसका सहारा बन जा मेरे बच्चे, सिर्फ नाम का ही निकाह कर ले। इज्जत? कौन सी इज्जत अम्मा जान? मैं किसी का झूठा पानी तक नहीं पीता और आप मुझे अपने छोटे भाई की छोड़ी हुई लड़की से निकाह करने को कह रही हैं। जावियार ने तलखी से हंसकर जवाब दिया, मगर अम्मा जान के आंसुओं और अल्तजाओं के आगे जावियार का गुरूर हार गया था। उसने हाँपते हुए जहरखन लहजे में कहा, ठीक है, अगर आपको अपनी इज्जत इतनी ही प्यारी है तो मैं निकाह करूंगा, लेकिन एक बात मेरी भी कान खोल कर सुन ले अम्मा जान। मैं सिर्फ इसके नाम का ठप्पा अपने साथ लगाऊंगा। उस लड़की को मेरी जिंदगी या मेरे दिल में कभी कोई जगह नहीं मिलेगी। हवेली के सहन में सन्नाटा छा चुका था। काजी साहब ने डरी सहमी से सकती हुई इनाया के सामने निकाह का कागज रखा तो इनाया ने कांपते हाथों से कलम थामा और रोते हुए बोली, कबूल है। दूसरी तरफ जावियार ने बगैर किसी तासुर के खुश्क और सर्द आवाज में कहा, कबूल है, मुबारक हो, निकाह मुकम्मल हुआ। काजी साहब ने जावियार की तरफ रुख मोड़ा तो जावियार ने काजी की तरफ देखे बगैर तल्ख लहजे में कहा, मुबारकबाद अपने पास रखिए काजी साहब, ये शादी नहीं, एक लाश का जनाजा है जो कंधे डाल दिया गया है। कमरे का दरवाजा एक शदीद झटके से खुला और जावियार गुस्से से भरा हुआ अंदर दाखिल हुआ। इनाया बेड के एक कोने में खामोश आंसुओं से रो रही थी। जावियार ने तलखी से उसे देखा और बोला, ये मजलूमियत ड्रामा किसी और के सामने करना मैं अच्छी तरह जानता हूँ, कोई दूध की धुली नहीं हो तुम। इनाया ने डरते डरते भीगी हुई नजरें उठाई और कांपती आवाज में कहा, जावियार प्लीज। जावियार ने उसकी ठोड़ी अपनी सख्त उंगलियों में दबोची और धार कर कहा, मेरा नाम अपने इस नापाक मुंह से मत लो। ये ड्रामे और भीगी बिल्ली बनने का नाटक किसके लिए है? क्या सोचा था तुमने? हमजा हाथ से निकल गया तो बड़े भाई के गले पड़ जाओ। तुमने किस धोखे से इस घर में जगह बनाई है मैं सब अच्छे से जानता हूँ। इनाया तड़प कर रोते हुए बोली, खुदा के लिए ऐसा मत कही, मैंने कोई धोखा नहीं दिया। मैंने तो आपकी अम्मा जान से कोई इल्तिजा नहीं की थी, मुझे क्यों इस बात की सज़ा दी जा रही है? जावियार ने तंजिया कहका लगाया और गुस्से से बोला, ओ वाकई तुम इतनी मासूम हो? तुमने माँ जान के सामने ऐसा मजलूम बनने का ड्रामा किया कि वो मेरे सामने हाथ जोड़कर रो पड़ी। तुमने सोचा कि जावियार खान को बेवकूफ़ बनाना आसान है। तुमने सोचा कि तुम इस हवेली की मालिक बन बैठोगी। आप मुझे मार दे जावियार, मुझे इस घर से धक्के देकर निकाल दें, मगर मुझ पर इतने बड़े इल्ज़ाम मत लगाएं। मैं बेकसूर हूँ, खुदा के लिए मुझ पर रहम करें। जावियार उसके चेहरे के बिल्कुल करीब झुका और उसकी आंखों में नफरत से देखते हुए बोला, रहम? तुम पर रहम करूँ? कौन सी पहली बार? मेरे भाई के साथ तुम जो कुछ कर चुकी हो क्या मैं नहीं जानता? 1 साल से तुम उसकी बीवी थी, मेरे सामने ये पाक दामन बनने का ढोंग रचा रही हो। इनाया शदीद सदमे और जहरीले तन से चीख उठी, बस करें, खुदा का खौफ करें जावियार साहब, आप इतने गिर कैसे सकते हैं? हमजा ने मुझसे सिर्फ कागज़े निकाह किया था, उससे वो मुझे कभी अपने करीब नहीं लाया, उसने मुझे आज तक हाथ भी नहीं लगाया था, मैं खुदा की कसम खाकर कहती हूँ। जावियार ने तलखी से हंसकर उसे सोफे की तरफ धकेला और बोला, वाह क्या ज़बरदस्त कहानी घड़ी है। 1 साल तक शौहर बीवी साथ रहें। क्या मैं तुम्हें इतना बेवकूफ़ नजर आता हूँ जो तुम्हारी इस लच्छेदार और झूठी कहानी पर यकीन कर लूँगा? इनाया सिसकियां लेते हुए कहने लगी, अगर आपके दिल में इतनी नफरत और जहर भरा है तो मुझे तलाक देकर इस हवेली से निकाल क्यों नहीं देते? मुझे क्यों इस अजाब में रखा हुआ है? जावियार ने सोफे के करीब आकर इंतहाई बेरहम आवाज में कहा, तलाक? इतनी आसानी से आज़ाद कर दूं तुम्हें? बिल्कुल नहीं। तुमने मेरी माँ के आंसुओं का फ़ायदा उठाकर मेरे गले में अपना तौक डाला है, अब इस तौक का बोझ उठाओ। तुम्हारी ज़िंदगी को जहन्नम बनाना अब मेरा काम है। मैं तुम्हें वो दर्द दूंगा जिसकी तुमने कभी ज़रा सी भी तवक्को नहीं की होगी। इनाया ने अपने दोनों हाथों में मुंह छुपाकर रोते हुए कहा, आप बहुत जालिम हैं जावियार साहब, बहुत बेरहम हैं। अल्लाह देख रहा है कि मैं बेकसूर हूँ। जावियार तन से कहने लगा, जितनी चाहे दुहाइयाँ दे लो, तुम्हारे इन सस्ते आंसुओं का जावियार खान पर कोई असर नहीं होने वाला। अब खामोशी से लेटो और मेरा हक अदा करो। आइंदा मेरी नज़रों के सामने आने की हिम्मत भी मत करना, वरना नतीजा इससे भी ज़्यादा खौफनाक होगा। वो उसे अजियत की इंतहा पर पहुंचाकर अलग हुआ था। इनाया सिमट कर बैठ के कोने में रोती रही थी, जबकि जावियार गुस्से से भरा सोफे पर जा बैठा और लाइट बंद कर दी। कमरे में सिर्फ इनाया की मध्यम सिसकियाँ और जावियार के गुस्से की तेज़ सांसें गूंज रही थीं। रात भर रो लो, जितनी हसरतें रोई जा सकती हैं तो कर निकाल लो, क्योंकि सुबह होते ही तुम्हारा असली अजाब शुरू होने वाला है। सुबह का सूरज तुलू होते ही जावियार की आंख खुली। उसने नफरत से बेड के पास देखा जहाँ इनाया निढाल थी। उठो, जावियार ने गुस्से से चिल्लाते हुए कहा, मेरे सामने ये मजलूमियत का नाटक बंद करो। जाओ और जाकर किचन संभालो, इस हवेली में मुफ्त की रोटियां तोड़ने की इजाज़त नहीं दूंगा तुम्हें। इनाया ने डरते डरते अपने सुर्ख और सूजे हुए पपूटे उठाए। उसके वजूद में हिम्मत नहीं थी, लेकिन उसने खामोशी से सर झुकाया और कांपते कदमों से उठी और वॉशरूम चली गई।
شادی کی اگلی صبح وہ تیار نہیں ہوئی بلکہ معمولی سا ہلکے رنگ کا سوٹ پہن کر نکلی تھی۔ میں اماں جان کے لیے ناشتہ بنانے جا رہی ہوں، آپ کے لیے بھی لے کر آؤں؟ اس نے ڈرتے ڈرتے زاویار سے پوچھا تھا۔ اس کی آواز اتنی مدھم تھی جیسے کوئی آخری سانسیں لے رہا ہو۔ زاویار نے تلخی سے کہا، خبردار جو میری ماں کو اپنی باتوں یا اس بھیگی شکل سے پھنسانے کی کوشش کی۔ تم اس گھر پر صرف ایک بوجھ ہو، میری نظروں کے سامنے کم سے کم آیا کرو۔ عنایہ نے کوئی جواب نہیں دیا اور خاموشی سے کمرے سے باہر نکل گئی۔ پورا دن عنایہ نے حویلی کے کاموں میں خود کو جھونک دیا تھا۔ اس نے کچن کا تمام کام اکیلے سنبھالا تھا، جبکہ ملازمین موجود تھے، لیکن زاویار کو حکم تھا کہ وہی کھانا بنائے گی۔ اس کے نازک ہاتھوں پر چھالے پڑنے لگے تھے، لیکن اس کے لبوں پر شکایت کا ایک لفظ تک نہ آیا تھا۔ دوپہر کو جب وہ اماں جان کے پاس چائے لے کر گئی تو اماں جان نے اس کے سوکھے ہوئے چہرے اور سوجی ہوئی آنکھوں کو دیکھا۔ ان کا دل تڑپ اٹھا۔ عنایہ بیٹے، اماں جان نے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور پوچھا، زاویار نے رات تم سے کچھ کہا تو نہیں؟ وہ غصے کا تیز ہے لیکن دل کا برا نہیں ہے، مجھے سچ سچ بتاؤ، اس نے تم پر کوئی ظلم تو نہیں کیا؟ عنایہ نے فوراً اپنی پلکیں جھکا لیں تاکہ آنسو نہ چھلک پڑیں۔ اس نے مسکرانے کی ناکام کوشش کی اور بولی، نہیں اماں جان، وہ کچھ نہیں کہتے، وہ بہت اچھے ہیں، آپ ان کی فکر نہ کریں، آپ بس اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ اماں جان نے لمبا سانس لیا۔ تو بہت صابر ہے عنایہ، اللہ تجھے اس صبر کا اجر ضرور دے گا۔ رات کے وقت زاویار حویلی میں داخل ہوا تو اس کا دل غصے سے کھول رہا تھا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ عنایہ اماں جان سے اس کی شکایتیں کر رہی ہوگی یا رو رو کر حویلی کو سر پر اٹھائے ہوگی، لیکن جب وہ کچن کے پاس سے گزرا تو اس نے دیکھا کہ عنایہ خاموشی سے دن بھر کے برتن دھو رہی تھی۔ زاویار جھنجلا کر کمرے میں آیا۔ وہ صوفے پر بیٹھا ہی تھا کہ عنایہ کھانے کی ٹرے اور پانی کا گلاس لے کر اندر آئی۔ یہ کیا ڈرامہ ہے؟ زاویار نے زہر خند لہجے میں کہا۔ یہ پانی اور کھانا لے کر کیوں آئی ہو؟ کیا ثابت کرنا چاہتی ہو؟ عنایہ نے برتن میز پر رکھے اور مدھم آواز میں کہا، آپ نے دن بھر کچھ نہیں کھایا زاویار، یہ کھانا کھا لیں۔ زاویار کا غصہ ساتویں آسمان پر پہنچ گیا۔ اس نے ایک ہی جھٹکے میں ٹرے کو دور دھکیل دیا۔ برتن زمین پر گر گئے اور چکنا چور ہو گئے اور کھانا چاروں طرف بکھر گیا۔ مجھے تمہارے ہاتھ کا کھانا نہیں چاہیے۔ زاویار دھاڑا، تم کیا سوچتی ہو کہ اس طرح میری خدمت کر کے تم میرے دل میں جگہ بنا لو گی؟ تم ایک مکار اور چالاک لڑکی ہو جو میری ہمدردی حاصل کرنا چاہتی ہے۔ عنایہ کے گالوں پر آنسو بہنے لگے، لیکن اس نے زبان سے ایک لفظ بھی نہیں کہا۔ وہ خاموشی سے آگے بڑھی اور زمین پر پڑے کانچ کے تیز ٹکڑے اپنے ہاتھوں سے اٹھانے لگی۔ میں نے تم سے کچھ پوچھا ہے؟ زاویار نے اس کا بازو دبوچ کر گھسیٹا۔ تم بولتی کیوں نہیں ہو؟ چیخو، مجھ پر چلاؤ، مجھے بددعا دو، یہ خاموشی کا ناٹک کیوں رچا رکھا ہے تم نے؟ عنایہ نے اپنی بھیگی آنکھوں سے زاویار کی غصے سے سرخ ہوتی آنکھوں میں دیکھا اور سکون سے بولی، آپ جو چاہیں کہیں زاویار صاحب، میں آپ سے کوئی گلہ نہیں کروں گی۔ آپ کا غصہ بجا ہے کیونکہ آپ مجھے غلط سمجھتے ہیں، لیکن میں اپنے رب کے سامنے سچی ہوں اور مجھے اپنے صدموں پر شور مچانے کی عادت نہیں ہے۔ زاویار اس کے اس قدر پرسکون اور باوقار جواب پر دنگ رہ گیا۔ اس نے جھٹکے سے اس کا بازو چھوڑ دیا۔ اسی وقت کانچ کا ایک تیز ٹکڑا عنایہ کی انگلی میں گہرا پیوست ہو گیا۔ خون کا فوارہ چھوٹ پڑا اور اس کا سفید لباس سرخ ہونے لگا، لیکن عنایہ کے چہرے پر درد کا ایک تاثر تک نہ ابھرا۔ اس نے چپ چاپ اپنے دوپٹے کے کونے سے انگلی کو لپیٹ لیا۔ زاویار کے دل میں عجیب سی بے چینی پیدا ہوئی۔ اس کا اپنا دم گھٹنے لگا۔ وہ سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ آخر یہ لڑکی اتنی تکلیف میں بھی خاموش کیسے رہ سکتی ہے؟ کون سی طاقت ہے جو اسے ٹوٹنے نہیں دیتی؟ یہ اپنا خون صاف کرو اور باہر جاؤ۔ زاویار نے ہچکچاتے ہوئے اپنے غصے کو چھپانے کی کوشش کی۔ عنایہ نے آہستہ سے کہا، جی زاویار صاحب، میں یہ کمرہ صاف کر دیتی ہوں تاکہ آپ کو سونے میں تکلیف نہ ہو۔ اس نے خاموشی سے تمام کانچ چنا، زمین صاف کی اور کمرے سے باہر نکل گئی۔ زاویار صوفے پر بیٹھ گیا، لیکن اس کا ذہن عنایہ کی اس خاموشی اور پاکیزگی کے گرد گھومنے لگا۔ وہ جتنا اسے ذلیل کرنے کی کوشش کرتا، عنایہ کا صبر اتنا ہی بلند نظر آتا۔ اس کے دل کے کسی کونے میں شکوک کے بادل چھٹنے لگے تھے اور ایک عجیب سی بے چینی، ایک گہرا پچھتاوا اس کے اندر بیدار ہونے لگا تھا، جس سے وہ ماننے سے مسلسل انکار کر رہا تھا۔ حویلی میں آج زاویار کے والد کے سالانہ عرس ایک بڑی تقریب کا اہتمام تھا، جہاں تمام رشتہ دار جمع تھے۔ زاویار مہمانوں کے ساتھ باتوں میں مصروف تھا، لیکن اس کی بیدار نظریں بار بار دالان کے چکر کاٹ رہی تھیں، جہاں عنایہ خاموشی سے سب کے لیے شربت کے گلاس ٹرے میں سجا رہی تھی۔ زاویار کا کزن دانیال، جو ایک بگڑا ہوا لڑکا تھا، عنایہ کو اکیلا کچن کے قریب کھڑا دیکھ کر زمائنی مسکراہٹ کے ساتھ اس کی طرف بڑھا۔ واہ بھابھی، دانیال نے اس کے بالکل قریب آ کر اسے غور سے دیکھتے ہوئے کہا، حمزہ تو لندن نکل گیا اور تم یہاں اس حویلی میں تنہا رہ گئی۔ زاویار بھائی کا تو ویسے بھی موڈ ہمیشہ خراب رہتا ہے، اگر کبھی کسی سچے سہارے یا ساتھ کی ضرورت ہو تو مجھے یاد رکھنا۔ عنایہ نے خوف سے پیچھے ہٹتے ہوئے کہا، بدتمیزی مت کریں دانیال بھائی، اپنی حد میں رہیں اور راستہ چھوڑیں میرا۔ دانیال نے آگے بڑھ کر زبردستی اس کا بازو دبوچ لیا۔ ارے اتنی مغرور مت بنو، حمزہ چھوڑ گیا تو کیا ہوا، میں تو تمہارا حسن دیکھ کر دیوانہ ہو گیا ہوں، چھوڑے مجھے۔ عنایہ کی خوفزدہ گونجی۔ اسی وقت وہاں سے گزرتے ہوئے زاویار کی نظر ان دونوں پر پڑی۔ دانیال کی گرفت عنایہ کے بازو پر دیکھ کر زاویار کے اندر جیسے آگ کا کوئی طوفان بھڑک اٹھا تھا۔ بغیر ایک سیکنڈ ضائع کیے وہ شیر کی طرح دانیال پر جھپٹا اور ایک ہی جھٹکے میں دانیال کا گریبان پکڑ کر اسے پیچھے گھسیٹا اور اس کے منہ پر ایک زوردار مکہ دے مارا۔ تیری ہمت کیسی اس پر ہاتھ لگانے کی؟ زاویار نے دانیال کو زمین پر پٹک کر اس کی چھاتی پر سوار ہوتے ہوئے مزید 2 مکے جڑ دیے۔ تیری اتنی مجال کہ تم میری موجودگی میں اس کی طرف ناپاک نظر اٹھائے؟
दानियाल के मुंह से खून बहने लगा। वो तड़पते हुए बोला, जाविर भाई मुझे माफ़ कर दो, अब तो वैसे भी इससे नफरत करते हैं। नफरत करता हूँ या नहीं, ये मेरा और उसका मामला है। जावियार ने उसका गला घोंटते हुए धाड़ा, ये जावियार खान की बीवी है, इस हवेली की इज्जत है। अगर दोबारा तूने इसकी तरफ नापाक नज़र से देखा या इसका नाम भी अपनी ज़बान पर लाया तो तेरी ज़बान खींच लूँगा और टांगे तोड़कर फेंक दूंगा। तमाम रिश्तेदार दौड़ते हुए आए और उन्होंने बड़ी मुश्किल से जावियार को दानियाल के ऊपर से हटाया। दानियाल डर के मारे अपना मुंह संभालता हुआ तकरीब छोड़कर भाग गया। जावियार शदीद गुस्से में हाँफ रहा था। उसने एक तेज नज़र खौफ से कांपती ज़ारो कतार रोती हुई इनाया पर डाली। उसने इनाया की कलाई को अपनी सख्त गिरफ्त में लिया और उसे खींचता हुआ अपने कमरे की तरफ ले गया। कमरे में दाखिल होते ही जावियार ने दरवाज़ा धड़ाम से बंद किया और इनाया को सोफे की तरफ धकेला। इनाया डर के मारे अपने दुपट्टे को सीने से लपेटे रो रही थी। आपने आपने मुझे क्यों बचाया? इनाया ने सिसकियों के दरमियान अपनी भीगी आंखों से जावियार की तरफ देखते हुए पूछा। आप तो मुझसे शदीद नफरत करते हैं ना? आप तो मुझे इस हवेली का बोझ और जिल्लत समझते हैं, फिर आज सबके सामने मेरी इज्जत के लिए क्यों लड़े? जावियार उसके इस सवाल पर एक पल के लिए ठटक गया। उसकी अपनी सांसें फूल रही थी और दिल गैर मामूली तेज रफ्तारी से धड़क रहा था। वो खुद अपने इस कदम से हैरान था, लेकिन उसने अपने चेहरे पर वही पुराना सख्त और सर्द तासुर लाने की नाकाम कोशिश की। गलत फहमी में रहने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं इनाया। जावियार ने उसके करीब आकर तल्ख और धीमी आवाज़ में कहा, मैंने तुम्हारी वजह से उसका मुंह नहीं तोड़ा, बल्कि अपने ख़ानदानी वक़ार और अपनी गैरत की हिफाजत की है। तुम चाहे कितनी ही बुरी या नापाक क्यों ना हो, लेकिन इस वक्त तुम्हारे नाम के साथ जावियार खान का नाम जुड़ा हुआ है। कोई दूसरा मर्द मेरी बीवी पर नजर डाले, ये जावियार खान की गैरत कभी बर्दाश्त नहीं कर सकती। इनाया ने अपना सर झुका लिया और मध्यम आवाज़ में बोली, बीवी, आपने पहली बार मुझे अपनी बीवी कहा है। जावियार का दिल उसके इन अल्फाज से धक से रह गया। उसने फ़ौरन नज़रें चुराईं। इनाया का मासूम रोता हुआ चेहरा, उसके सुर्ख होंठ और उसके वजूद से उठती पाकीज़गी की खुशबू जावियार की हवासों पर छाने लगी थी। उसने पहली बार गौर किया था कि इनाया कितनी मासूम और दिलकश थी। बकवास मत करो, जावियार ने अपनी उलझन को गुस्से में छुपाते हुए कहा। सिर्फ नाम की बीवी हो तुम, लेकिन याद रखना, जब तक तुम इस कमरे में और मेरे नाम के साथ हो, दुनिया का कोई शख्स तुम्हारी तरफ आंख उठाकर भी नहीं देख सकता। तुम पर सिर्फ और सिर्फ मेरा हक है, चाहे वो नफरत का हो या हिफाजत का। इनाया ने कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन उसके गालों पर बहते आंसू रुक गए थे। उसने जावियार की आंखों में शदीद गुस्से के पीछे छुपा एक अनोखा तहफ़्फ़ुज़ और फिक्र देख ली थी। जावियार बेड की तरफ गया और इनाया को सोफे पर बैठा देखकर एक नरम कंबल उसकी तरफ फेंकते हुए सर्द लहजे में बोला, ये लो और चुपचाप सो जा, मुझे मजीद कोई ड्रामा नहीं चाहिए। जावियार बेड पर लेट गया, लेकिन उसकी आंखों से नींद गायब थी। जब भी वो आंखें बंद करता, दानियाल का इनाया का बाजू पकड़ना और इनाया की खौफजदा चीख उसके कानों में गूंज उठती। उसके हाथ खुद ब खुद मुट्ठियां बन जाते और उसके दिल में इनाया को दुनिया के हर शर से छुपा कर रखने का एक अजीब नया और गैर महसूस जज्बा बेदार होने लगा था। जावियार ने करवट बदली और तारीकी में सोफे पर सिमटी हुई इनाया को देखा। उसके पत्थर जैसे दिल में एक नाजुक सा शुगाफ पड़ चुका था, जहाँ नफरत की जगह एक पुरअसरार एहसास और बेपनाह तहफ़्फ़ुज़ का जज्बा खामोशी से कदम जमा रहा था। रात का आखिरी पहर था और बाहर तेज बारिश और तूफानी हवाएं हवेली की खिड़कियों से टकरा रही थीं। कमरे में शदीद सर्दी थी, लेकिन जावियार का जिस्म तपते हुए तंदूर की तरह गर्म था। उसका रंग सुर्ख हो चुका था और वह शदीद बुखार की ताब ना लाते हुए बेहोशी की हालत में बेड पर करा रहा था। इनाया जो सोफे पर हल्की सी नींद में थी, जावियार की आवाज़ें सुनकर तड़प कर उठी। उसने बिस्तर के पास जाकर देखा तो जावियार शदीद तकलीफ में तड़प रहा था और उसकी सांसें फूल रही थी। जावियार, इनाया ने घबरा कर उसके माथे पर हाथ रखा तो उसका अपना हाथ जलने लगा। जावियार का जिस्म 104 डिग्री बुखार में तप रहा था। इनाया के हाथ पांव फूल गए। उसने फौरन किचन की तरफ दौड़ लगाई और ठंडे पानी का बर्तन और कपड़ा लेकर वापस आई। उसने जावियार के माथे, हाथों और गर्दन पर ठंडे पानी की पट्टियां रखना शुरू कर दी। जावियार बेहोशी की धुन में बड़बड़ा रहा था, नहीं, दूर रहो मुझसे, तुम धोखेबाज हो, मकार हो। इनाया की आंखों से आंसू छलक पड़े, लेकिन उसने पट्टियां बदलना बंद नहीं किया। वो मुसलसल जावियार के माथे पर भीगी हुई पट्टियां रखती रही और साथ साथ रब के हजूर दुआएं मांगती रही। या बारी ताला मेरे शौहर को सेहत याब कर दे, उनकी तमाम तर तलखियों और नफरतों को मैं बर्दाश्त कर लूँगी, लेकिन उन्हें इस तकलीफ में नहीं देख सकती। या अल्लाह इनका बुखार उतार दे। पूरी रात गुजर गई। इनाया ने एक पल के लिए भी अपनी आंखें नहीं मूंदी। वो मुसलसल जावियार के सरहाने बैठी रही, कभी उसका माथा चूमकर बुखार चेक करती और कभी नई ठंडी पट्टी बदलकर उसके सर पर रखती। जावियार के शिद्दत दर्द से तड़पते हुए हाथ को उसने अपने दोनों नाजुक हाथों में थाम रखा था ताकि उसे सुकून मिल सके। सुबह के वक्त जब सूरज की हल्की सी किरणें खिड़की के पर्दों से छनकर कमरे में आईं तो जावियार के जिस्म का दर्जा हरारत नीचे आने लगा। उसकी सांसें हमवार हो गईं और बुखार का जोर टूट गया। जावियार ने आहिस्ता से अपनी बोझल पलकें उठाईं। उसका सर अब भी भारी था, लेकिन बेहोशी का असर खत्म हो चुका था। उसने धुंधली नज़रों से कमरे में चारों तरफ देखा और फिर उसकी नज़र अपने बेड के साइड पर पड़ी। इनाया बेड के बिल्कुल करीब ज़मीन पर बैठी हुई थी और उसका सर जावियार के बाजू पर झुका हुआ था। उसका एक नाजुक हाथ जावियार के हाथ को मजबूती से थामे हुए था, जैसे वो उसे किसी अजाब से बचा रही हो, और साइड टेबल पर पड़े ठंडे पानी का बर्तन और निचोड़ी हुई पट्टियां पड़ी हुई थी। इनाया का मासूम चेहरा थकन से मुरझाया हुआ था और उसकी लंबी पलकों पर रात के सूखे हुए आंसुओं के निशान वाजे थे। जावियार शशतर रह गया। उसका दिल एक जोरदार धक से धड़का। उसने अपने कपकपाते हाथ से इनाया के चेहरे को छुआ। उसके हाथ पर अब भी ठंडे पानी की नमी मौजूद थी।
یہ لڑکی، زاویار کے ذہن میں ایک دھماکہ ہوا۔ یہ رات بھر جاگ کر میری خدمت کرتی رہی۔ میں نے تو اس کے ساتھ صرف ظلم کیا تھا، اسے ذلیل کیا، اسے کڑوے بول سنائے، اس کی عزت پر سوال اٹھائے، اور اس نے جواب میں میری جان بچائی۔ زاویار کا پتھر دل اس ایک منظر کو دیکھ کر پگھلنے لگا۔ اس کے اندر نفرت کی جو اونچی دیواریں کھڑی تھیں وہ ایک ایک کر کے زمین بوس ہونے لگی۔ اس نے زندگی میں پہلی بار عنایہ کو کسی دھوکے باز کی نظر سے نہیں، بلکہ ایک انتہائی پاک دامن، صابر اور معصوم عورت کی نظر سے دیکھا۔ زاویار نے انتہائی نرمی اور عقیدت کے ساتھ اپنی انگلیاں عنایہ کے بالوں میں پھیری۔ اس کے دل سے ایک گہری اور دردناک آہ نکلی۔ یا خدا، میں کتنا اندھا اور سنگ دل تھا۔ یہ ویسی بالکل نہیں ہے جیسا میں سوچتا رہا۔ میں نے ایک ہور جیسے دل والی لڑکی کو جہنم کی آگ میں جھونکے رکھا۔ اسی وقت زاویار کی معمولی سی حرکت سے عنایہ کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے فوراً اپنا سر زاویار کے بازو سے اٹھایا اور گھبرا کر کھڑی ہو گئی۔ زاویار، عنایہ نے بدحواسی میں اپنا دوپٹہ درست کرتے ہوئے زاویار کے ماتھے پر ہاتھ رکھا۔ آپ کو ہوش آ گیا؟ آپ کا بخار کیسا ہے؟ درد تو نہیں ہو رہا؟ میں ابھی اماں جان کو بلاتی ہوں اور آپ کے لیے گرم چائے بناتی ہوں۔ زاویار نے بغیر کچھ کہے عنایہ کی کلائی ہولے سے تھام دی۔ اس کی آنکھوں میں اب وہ پرانی نفرت اور غصہ نہیں تھا، بلکہ ایک انوکھا پچھتاوا اور گہری نرمی تھی۔ عنایہ، زاویار کی آواز جذباتی ہو کر بیٹھ گئی تھی، تم رات بھر سوئی کیوں نہیں؟ میری دیکھ بھال کیوں کرتی رہی؟ میں تو تمہارا دشمن تھا۔ عنایہ نے نظریں جھکا دیں۔ اس کی آواز میں وہی پرانی معصومیت تھی۔ آپ میرے شوہر ہیں زاویار صاحب، چاہے آپ مجھ سے کتنی ہی نفرت کیوں نہ کریں، لیکن میں آپ کو تکلیف میں دیکھ کر کیسے سو سکتی تھی؟ زاویار کی آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے۔ اس نے فوراً اپنا چہرہ دوسری طرف موڑ لیا تاکہ عنایہ اس کی آنکھوں میں بیدار ہوتا ہوا پچھتاوا اور محبت کا طوفان نہ دیکھ سکے۔ آج اس بند کمرے میں زاویار کے دل کا پتھر موم ہو چکا تھا، اور اسے شدت سے احساس ہونے لگا تھا کہ جس لڑکی کو وہ اپنی زندگی کا عذاب سمجھ رہا تھا، وہی دراصل اس کی زندگی کی سب سے بڑی نعمت اور سچی محبت بننے جا رہی تھی۔ شام کے گھنے سائے پھیل رہے تھے۔ زاویار اپنے اسٹڈی ٹیبل پر بیٹھا سر تھامے سوچوں میں ڈوبا ہوا تھا۔ پچھلے کچھ دنوں سے عنایہ کی خاموش خدمت اور بے لوث محبت نے اس کے دل کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا، لیکن اس کے ذہن کا کوئی شاطر گوشہ اب بھی اسے حمزہ کے ماضی کی یاد دلا کر روک دیتا تھا۔ اسی وقت ڈاکیے نے ایک کورئر لفافہ زاویار کے نام پہنچایا۔ یہ لفافہ لندن کے ایک پرائیویٹ انویسٹیگیشن ایجنٹ کی طرف سے آیا تھا، جسے زاویار نے حمزہ کی لندن میں سرگرمیوں اور اس کے ماضی کی حقیقت معلوم کرنے کے لیے بھیجا تھا۔ زاویار نے بے دلی سے لفافہ کھولا۔ اندر کچھ قانونی دستاویزات، لندن کے ایک نائٹ کلب مالکن سے حمزہ کے نکاح کے کاغذات اور حمزہ کی ہاتھ سے لکھی ہوئی چند پرانے صفحات اور خطوط موجود تھے جو اس نے گاؤں چھوڑنے سے پہلے اپنے دوست کو لکھے تھے۔ زاویار نے جیسے ہی پہلا خط پڑھنا شروع کیا، اس کا رنگ زرد پڑنے لگا۔ خط میں حمزہ نے صاف الفاظ میں لکھا تھا، میں گاؤں کی اس معصوم عنایہ سے کبھی شادی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میں نے صرف اپنے باپ دادا کی جائیداد میں سے اپنا حصہ حاصل کرنے کے لیے اماں کے کہنے پر اس سے کاغذی نکاح کیا تھا۔ میں نے اسے ڈرا دھمکا کر رکھا ہوا تھا کہ اگر اس نے کسی کو بتایا کہ ہمارا رشتہ صرف کاغذی ہے تو میں اس کے خاندان کو برباد کر دوں گا۔ وہ بیچاری اتنی ڈری ہوئی اور پاک دامن ہے کہ ایک سال میں اس نے مجھے کبھی اپنے قریبی نہیں آنے دیا۔ میں لندن جا رہا ہوں اپنی پسند کی لڑکی کے پاس، اور اس عنایہ کو وہیں حویلی میں چھوڑا ہوں۔ خط کے ساتھ ڈیٹیکٹیو کی رپورٹ میں واضح لکھا تھا کہ عنایہ بالکل بے گناہ ہے اور حمزہ کے ظلم و فریب کا ایک مظلوم شکار تھی۔ اس نے کبھی حمزہ سے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا تھا، بلکہ حمزہ نے اسے بلیک میل کر کے خاموش رکھا ہوا تھا۔ زاویار کے ہاتھ سے وہ کاغذات چھوٹ کر نیچے گر گئے۔ اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا اور اس کی سانسیں رکنے لگیں۔ یا خدا، میں نے یہ کیا کر دیا؟ زاویار کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس کی آواز حلق میں اٹک کر رہ گئی۔ اس کے کانوں میں اپنے ہی زہریلے اور ظالمانہ الفاظ سائرن کی طرح گونجنے لگے۔ میرے بھائی کے ساتھ تم جو کر چکی ہو کیا میں نہیں جانتا؟ تم ایک مکار، چلاک اور گڑگڑ کی طرح رنگ بدلنے والی لڑکی ہو۔ تمہاری زندگی کو جہنم بنانا اب میرا کام ہے۔ نہیں نہیں، زاویار نے شدید کرب سے اپنے دونوں ہاتھوں سے اپنا سر دبوچ لیا۔ اس کا دل دھڑکنا بھول رہا تھا۔ اس نے ایک ایسی لڑکی کی روح کو زخمی کیا تھا جو فرشتوں جیسی پاکیزہ تھی۔ اس نے اس معصوم پر بے حیائی کا وہ تہمتی داغ لگایا تھا جسے کوئی غیور عورت کبھی برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ وہ ہر روز اس کا دل توڑتا رہا، اس کے ہاتھوں سے خون بہاتا رہا، اس پر غصے کے پہاڑ توڑتا رہا، اور وہ صابر لڑکی خاموشی سے اس کے پاؤں میں بیٹھ کر اس کے بخار کی پٹیاں کرتی رہی۔ زاویار کے دل میں پچھتاوے کے ہزاروں سانپ ایک ساتھ ڈسنے لگے۔ اس کی سخت آنکھوں سے آنسوؤں کا سیلاب جاری ہو چکا تھا۔ وہ بستر پر گر پڑا اور بچوں کی طرح سسک سسک کر رو پڑا، میں انسان نہیں ہوں۔ شدید پچھتاوے اور ندامت کے طوفان نے زاویار کے غرور کو خاک میں ملا دیا۔ وہ بدحواس حالت میں اسٹڈی روم سے نکلا اور عنایہ کے کمرے کی طرف بھاگا، جہاں وہ معصوم صابرہ اب بھی خاموشی سے اس کے کپڑے سنبھال رہی تھی، بالکل اس بات سے بے خبر کہ آج اس کی مظلومیت کا سچ اس کے ظالم شوہر کے سامنے کھل چکا تھا۔ زاویار کمرے کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ اس کی آنکھیں سرخی سے دہک رہی تھیں اور ان سے مسلسل آنسو بہہ رہے تھے۔ عنایہ جو خاموشی سے بیڈ کی چادر درست کر رہی تھی، زاویار کو اس حالت میں دیکھ کر گھبرا گئی۔ اس کے ہاتھ سے چادر چھوٹ گئی۔ زاویار، عنایہ نے خوف اور تشویش کے ملے جلے تاثرات کے ساتھ پوچھا، کیا ہوا ہے؟ آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے؟ زاویار نے بغیر کچھ کہے عنایہ کی طرف چند قدم بڑھائے اور اپنے تمام غرور اور تکبر کو پاؤں تلے رونتے ہوئے وہ عنایہ کے سامنے گھٹنوں کے بل زمین پر گر پڑا۔ عنایہ ششدر رہ گئی۔ اس کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ حویلی کا سب سے مغرور اور خاندانی غیرت پر اکڑنے والا زاویار خان کسی کے سامنے یوں گھٹنے ٹیک سکتا ہے۔ زاویار صاحب، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟
इनाया ने बदहवास होकर पीछे हटते हुए कहा, खुदा के लिए उठिए, आप मेरे शौहर हैं, मेरे कदमों में मत बैठिए, मुझे मत उठाओ इनाया। जावियार की आवाज़ शदीद सिसकियों में बदल गई। उसने अपने दोनों हाथ इनाया के पाँव के पास जोड़ दिए। मुझे इस मिट्टी में मिल जाने दो, मैं तुम्हारे सामने नजरें उठाने के काबिल भी नहीं रहा हूँ। मुझे माफ़ कर दो इनाया, खुदा के लिए मुझे माफ़ कर दो। मुझे सच मालूम हो गया है इनाया, जावियार ने ज़ारो कतार रोते हुए कहा। मुझे मालूम हो गया है कि तुम कितनी पाक दामन, मासूम और मजलूम हो। मैंने तुम पर बेहयाई के वो घिनौने इल्ज़ामात लगाए जो कोई दरिंदा भी किसी पर नहीं लगाता। मैंने तुम्हारी रूह को ज़ख्मी किया, मैंने तुम्हारे दिल को अपने कड़वे बोलों से रोज़ छलनी किया। मैं गुनहगार हूँ इनाया, तुम मुझे जो सज़ा देना चाहो दे दो, मुझे मार लो, लेकिन अपने इस जालिम शौहर को माफ़ कर दो। जावियार ने सिसकते हुए इनाया के हाथों को अपने माथे से लगा लिया। उसकी आंखों से निकलते गर्म आंसू इनाया के हाथों पर गिरने लगे। मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई इनाया, जावियार ने अपनी लरसती आवाज़ में अपने दिल का पहला और सबसे गहरा एतराफ़ किया। मैं तुम्हारी खुश खामोश बर्दाश्त और तुम्हारी पाकीज़गी के सामने हार गया हूँ। मेरी रूह तुम्हारी मोहब्बत की तलबगार है, मैं तुम्हारे बगैर मर जाऊंगा इनाया। इनाया कुछ देर साकित खड़ी जावियार को देखती रही। उसकी अपनी आंखों से आंसुओं की लड़ी बहने लगी, लेकिन उसके चेहरे पर वो खुशी या सकून नहीं था जो एक मोहब्बत करने वाली बीवी को शौहर के एतराफ़ पर मिलता है। उसका चेहरा बिल्कुल जर्द और स्पॉट था। इनाया ने आहिस्ता से अपने हाथ जावियार की गिरफ्त से छुड़ा लिए। जावियार साहब, इनाया की आवाज़ इंतहाई मध्यम लेकिन गहरे दर्द में डूबी हुई थी। आपने मुझ पर जो इल्ज़ामात लगाए, जो कड़वे अल्फाज मेरे लिए इस्तेमाल किए, वो तीर बनकर मेरे दिल में पेवस्त हो चुके हैं। जिस्म के ज़ख्म भर जाते हैं, लेकिन जो रूह आपने हर रोज़ तड़पा तड़पा कर तोड़ी है, वो अब इतनी आसानी से नहीं जुड़ सकती। जावियार ने तड़प कर उसकी तरफ देखा। इनाया, एक बार, सिर्फ एक बार मुझे मौका दो। इनाया ने अपनी भीगी हुई आंखों से जावियार की तरफ देखा और बोली, मैं एक मुसलमान औरत हूँ जावियार साहब, मैं आपको अल्लाह के लिए माफ़ करती हूँ। मेरे दिल में आपके लिए कोई बुग़्ज़ या शिकायत नहीं है, लेकिन जिस दिल को आपने रोज़ अपने लफ्ज़ों से जलील किया, उस दिल में अब आपके लिए मोहब्बत या अपनायत की कोई जगह नहीं बची। मैं आपकी बीवी बनकर इस हवेली में रहूँगी, आपका हर हुक्म मानूंगी, लेकिन मुझे अब आपसे मोहब्बत का रिश्ता जोड़ने पर मजबूर मत कीजिए। जावियार का दिल उसके लफ्ज़ों से टूट कर बिखर गया। उसे अंदाज़ा हुआ कि उसके जुल्म ने इनाया के अंदर के तमाम जज्बात को मार दिया था। वो उसे माफ़ तो कर चुकी थी, लेकिन उसे अपना महबूब मानने से उसका दिल इनकार कर चुका था। इनाया खामोशी से कमरे से बाहर निकल गई, जबकि जावियार वहीं ज़मीन पर बैठकर अपने आप पर रोता रहा। उस दिन के बाद से जावियार की ज़िंदगी का एक ही मकसद बन गया था। वो कभी उसके लिए फूल लाता, उसके कामों में मदद करता, उसकी हर छोटी बड़ी ज़रूरत का ख्याल रखता और हर मुमकिन कोशिश कर रहा था कि किसी तरह इनाया के दिल पर लगे ज़ख्मों को अपनी बेपनाह मोहब्बत से भर सके। हवेली में हालात कुछ पुरसकून होने लगे थे और जावियार मुसलसल इनाया की खिदमत और मोहब्बत से उसके ज़ख्मों को भरने की कोशिश कर रहा था कि अचानक हवेली के दरवाजे पर एक गाड़ी आकर रुकी। शाम का वक्त था। अम्मा जान दालान में बैठी तस्वीर पढ़ रही थी और इनाया उनके लिए चाय लाने ही वाली थी कि दरवाज़ा खुला और एक शख्स बिखरे हुए बालों और बोझल कदमों के साथ अंदर दाखिल हुआ। वो हमजा था। लंदन की चकाचौंध में गर्क रहने वाला हमजा आज बिल्कुल वीरान और खाली हाथ लौटा था। वहाँ उसकी अंग्रेज़ बीवी ने उसका तमाम पैसा और जायदाद अपने नाम करवा कर उसे सड़क पर फेंक दिया था और तलाक देकर निकाल दिया था। अम्मा जान ने जैसे ही हमजा को देखा, उनकी तस्वीर उनके हाथ से छूट गई। उनका गुस्सा और नफरत एक साथ भड़क उठे। तू किस मुंह से आया यहाँ बेगैरत? अम्मा जान की आवाज़ गुस्से से कांपने लगी। तो उस मासूम लड़की को उसके हाल पर छोड़कर लंदन भाग गया था। आज तुझे इस हवेली की याद कैसे आ गई? हमजा ने रोते हुए अम्मा जान के कदम पकड़ लिए। अम्मा जान, मुझे माफ़ कर दे, मैं बर्बाद हो गया हूँ। उस अंग्रेज़ लड़की ने मुझे लूट लिया। मुझे एहसास हो गया है कि मेरी असली खुशी और मेरी इज्जत सिर्फ इनाया के साथ थी। मैंने गलती कर दी उसको तलाक देकर। मैं सब अपनी अनाया के पास वापस आना चाहता हूँ। आप कुछ करें अम्मा जान, मुझे अपने गुनाहों की तलाफ़ी करनी है। उसी वक्त ड्राइंग रूम का दरवाज़ा खुला और जावियार और इनाया भी दालान में आ गए। हमजा की नज़र जैसी सजी सवरी बेहद खूबसूरत लगने वाली इनाया पर पड़ी। उसकी हवस ज़दा और खुदगर्ज नज़रें उस पर टिक गईं। वो फ़ौरन अम्मा जान के कदमों से उठा और इनाया की तरफ बढ़ा। इनाया, हमजा ने उसका हाथ पकड़ने के लिए अपने हाथ आगे बढ़ाए। मुझे माफ़ कर दो, मैं वापस आ गया हूँ इनाया। अब हम दोनों पहले की तरह साथ रहेंगे। मैं तुम्हें अपने साथ ले जाने आया हूँ। इनाया डर कर 2 कदम पीछे हट गई। इससे पहले कि हमजा का हाथ इनाया को छूता, एक शदीद झटका लगा और जावियार ने हमजा की कलाई को अपने लोहे जैसी गिरफ्त में दबोच लिया। दूर रहो उससे। जावियार की आवाज़ में शेर जैसी धार थी जो पूरी हवेली में गूंज उठी। उसने हमजा को इतने ज़ोर से धक्का दिया कि वो फर्श पर जा गिरा। हमजा ने गुस्से से ज़मीन से उड़ते हुए कपड़े झाड़े और जावियार पर चिल्ला उठा, जावियार भाई, आप मेरे और मेरी बीवी के दरमियान में आने वाले होते कौन हैं? मैं अपनी बीवी को लेने आया हूँ। जावियार ने हमजा की गिरेबान अपनी मुट्ठियों में जकड़ लिया और उसका चेहरा अपने करीब लाते हुए सुर्ख आंखों से घूरा। बीवी? किस हक से बीवी कह रहे हो तुम इसे? जब 1 साल तक तुमने इसे कागजी बीवी बनाकर इस हवेली के कोने में सड़ने के लिए छोड़ा था, तब तुम्हें ये बीवी याद नहीं आई? जब तुम लंदन में दूसरी औरत के साथ थे, तब तुम्हारा ज़मीर कहाँ था? वो मेरी गलती थी जावियार भाई, हमजा ने चिल्ला कर कहा, लेकिन इस पर मेरा हक है। जावियार ने जहर खंद कहका लगाया और हमजा को धक्का मारा। जिस औरत को तुमने जायदाद के टुकड़े के लिए ब्लैकमेल किया, जिसकी पाकदामनी पर तुमने सबकी नज़रों में दाग लगवाया, उस पर तुम हक जता रहे हो। कान खोल कर सुन लो हमजा, तुमने जिस दिन तलाक का दाग देकर उसकी इज्जत को नीलाम किया था, उसी दिन तुम्हारा हक ख़त्म हो गया था। इनाया अब जावियार खान की बीवी है, उसका निकाह मुझसे हुआ है। जावियार ने इनाया का हाथ अपने हाथ में लेते हुए कहा,
یہ میری روح ہے، میری زندگی ہے، اور اگر تم نے دوبارہ اس کی طرف قدم بڑھانے کی کوشش کی تو میں یہ بھول جاؤں گا کہ تم میرے چھوٹے بھائی ہو۔ اماں جان نے آگے بڑھ کر حمزہ کو دور کیا۔ بس کر دو حمزہ، تم نے اس حویلی کو پہلے ہی بہت درد دیا ہے، اب میں اپنی بہو اور اپنے بڑے بیٹے کی زندگی برباد نہیں ہونے دوں گی۔ حمزہ نے خون پہنچا اور غصے سے پیر پٹکتا ہوا حویلی سے باہر نکل گیا، لیکن اس کی واپسی نے زاویار اور عنایہ کی زندگی میں ایک ایسا طوفان کھڑا کر دیا تھا جس نے عنایہ کو ایک ایسے امتحان میں ڈال دیا تھا۔ حویلی کے بڑے دالان میں گاؤں کے پنچایت اور خاندان کے تمام معزز لوگ جمع تھے۔ فضا میں ایک سنسنی خیز اور بوجھل خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ ایک طرف حمزہ چلاکی اور مظلومیت کا ناٹک رچائے کھڑا تھا، اور دوسری طرف زاویار خان جس کا چہرہ درد، پچھتاوے اور خاموش خوف کا عکس بنا ہوا تھا۔ حمزہ نے سب کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کہا، میں مانتا ہوں کہ مجھ سے غلطی ہوئی، میں لندن چلا گیا تھا، لیکن عنایہ میری پہلی بیوی ہے۔ زاویار بھائی نے مجھ سے بدلہ لینے کے لیے میری بیوی سے زبردستی نکاح کیا۔ میں اپنی غلطی کی معافی مانگتا ہوں اور عنایہ کو اپنے ساتھ لے جانا چاہتا ہوں۔ پنچایت کے بزرگ نے زاویار کی طرف دیکھا۔ زاویار، حمزہ جو کہہ رہا ہے کیا اس میں کوئی سچائی ہے؟ تم نے زبردستی نکاح کیا تھا؟ زاویار نے گہری اور سسکتی ہوئی سانس لی، اس کی آنکھیں سرخی سے دہک رہی تھیں۔ اس نے عنایہ کی طرف دیکھا جو خاموش کھڑی تھی۔ زاویار نے سب کے سامنے اپنے قدم آگے بڑھائے اور انتہائی شکستہ آواز میں بولا، حمزہ سچ کہہ رہا ہے؟ میں نے عنایہ پر بہت مظالم ڈھائے ہیں، میں نے اس کے ساتھ زبردستی کی، اسے زہریلی باتیں سنائی اور اس کے دل کو زخم دیے۔ زاویار کی آواز کانپنے لگی، وہ عنایہ کے بالکل قریب آیا اور اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا، عنایہ، آج میں تمہیں کسی بھی خاندانی دباؤ یا مجبوریوں کے تحت قید نہیں رکھوں گا۔ میں نے تمہیں درد کے سوا کچھ نہیں دیا۔ اگر تم حمزہ کے ساتھ جانا چاہتی ہو یا اس رشتے سے آزاد ہو کر اپنی نئی زندگی شروع کرنا چاہتی ہو تو میں تمہیں ابھی اور اسی وقت طلاق دینے کو تیار ہوں۔ میری خوشی صرف تمہاری مرضی میں ہے۔ زاویار نے اپنی آنکھیں بند کر لیں اور اپنا سر جھکا دیا۔ اس کے ماتھے پر پسینے کے قطرے تھے اور دل خوف سے دھڑک رہا تھا کہ شاید آج وہ اپنی روح کو ہمیشہ کے لیے کھو دے گا۔ حمزہ کے چہرے پر فتح کی مسکراہٹ آ گئی۔ سن لیا سب نے؟ زاویار بھائی خود مان رہے ہیں۔ عنایہ آؤ میرے ساتھ۔ حمزہ نے جیسے عنایہ کا ہاتھ پکڑنے کے لیے قدم آگے بڑھایا، عنایہ نے گرجدار اور زبردست لہجے میں کہا، خبردار حمزہ، ایک قدم بھی آگے مت بڑھانا۔ پورے دلان میں سناٹا چھا گیا، سب کی نظریں عنایہ پر جم گئیں۔ عنایہ قدم بڑھاتے ہوئے حمزہ کے بالکل سامنے جا کھڑی ہوئی اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولی، تم کس حق کی بات کر رہے ہو حمزہ؟ وہ حق جو تم نے 1 سال پہلے اس وقت بیچ دیا تھا جب تم مجھے کاغذ تھما کر لندن کے نائٹ کلبوں میں عیاشیاں کر رہے تھے۔ تم نے مجھے جائیداد کے ٹکڑے کے لیے استعمال کیا۔ تم بے وفا، دھوکے باز اور خود غرض انسان ہو۔ حمزہ کا رنگ زرد پڑ گیا۔ عنایہ، میں بدل گیا ہوں، میں معافی مانگ رہا ہوں۔ تم بدلے نہیں ہو حمزہ، تم لندن سے ٹھکرا دیے گئے ہو، اس لیے واپس آئے ہو۔ عنایہ کی آواز میں ایک چٹان جیسا استحکام تھا۔ جب مجھے تمہاری سب سے زیادہ ضرورت تھی تم نے مجھے ذلیل و خوار ہونے کے لیے چھوڑ دیا۔ پھر عنایہ گھوم کر زاویار کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی۔ اس نے زاویار کے لرزتے ہوئے اور جھکے ہوئے چہرے کو دیکھا اور سب کے سامنے زاویار کا ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں تھام دیا۔ زاویار نے حیرت اور بے یقینی سے آنکھیں کھول کر عنایہ کو دیکھا، اور زاویار صاحب، عنایہ کی آواز میں بے پناہ مان اور محبت گھل گئی۔ انہوں نے اگرچہ مجھ سے نفرت کی، لیکن انہوں نے میری عزت کی حفاظت کی، انہوں نے مجھے اس حویلی میں نام دیا، اور سب سے بڑی بات، جب انہیں اپنی غلطی کا احساس ہوا تو حویلی کا سب سے مغرور انسان میرے قدموں میں بیٹھ کر بچوں کی طرح رویا۔ انہوں نے اپنے سچے پچھتاوے اور بے پناہ محبت سے میرے زخموں کو بھرا ہے۔ عنایہ نے پنچایت اور خاندان کے تمام لوگوں کی طرف منہ کر کے بلند آواز میں اعلان کیا، آج اس بھری پنچایت میں اپنے تمام ہوش و حواس کے ساتھ یہ فیصلہ کرتی ہوں کہ میری زندگی، میرا مان اور میرا شوہر صرف اور صرف زاویار خان ہے۔ میں حمزہ کے منہ پر اس کی بے وفائی تھوکتی ہوں اور آخری سانس تک اپنے شوہر زاویار کے ساتھ کھڑی رہنے کا اعلان کرتی ہوں۔ عنایہ کا یہ آخری فیصلہ حویلی کے دالان میں دھماکے کی طرح گونجا۔ زاویار کی آنکھوں سے خوشی اور بے پناہ عقیدت کے آنسو جاری ہو گئے۔ اس نے عنایہ کے ہاتھ کو اتنی مضبوطی سے تھام لیا جیسے اب وہ اسے 2 جہانوں میں بھی کبھی چھوڑنے والا نہیں تھا۔ حمزہ شرمندگی، ذلت اور شکست کے شدید صدمے سے اپنا سر جھکا کر خاموشی سے وہاں سے بھاگ گیا، جبکہ پنچایت نے زاویار اور عنایہ کے رشتے کو تمام خاندانی احترام کے ساتھ تسلیم کر لیا۔ حویلی پر برسوں سے سایہ فگن غم اور نفرت کے سیاہ بادل بالآخر چھٹ چکے تھے۔ دلان میں ایک عجیب سا سکون اور معطر خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ اماں جان، جن کی آنکھیں خوشی کے آنسوؤں سے بھیگی ہوئی تھیں، آہستہ قدم اٹھاتی ہوئی زاویار اور عنایہ کے قریب آئیں۔ انہوں نے دونوں کے سروں پر اپنا ممتا سے بھرا ہاتھ رکھا اور شدت جذبات سے ان کے ماتھے چومے۔ خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے، آج میرے بکھرے ہوئے گھر کو قرار آ گیا۔ عنایہ بیٹے، تو نے اپنے صبر اور ضرب سے اس حویلی کے اجڑے ہوئے آنگن کو دوبارہ آباد کر دیا، اور زاویار، تو نے مرد بن کر اپنی محبت اور اپنے گھر کی عزت کا مان رکھا۔ زاویار نے جھک کر اماں جان کے ہاتھ چومے۔ اماں جان، آپ بس دعائیں دیں کہ میں عنایہ کو وہ تمام خوشیاں دے سکوں جو میں نے اس سے چھینی تھی۔ رات کا گہرا سناٹا حویلی کو اپنی آغوش میں لے چکا تھا، لیکن زاویار کے کمرے کا منظر آج بالکل مختلف تھا۔ پورا کمرہ لال گلاب کے تازہ پھولوں سے مہک رہا تھا اور مدھم شموں کی روشنی میں ایک سحر انگیز ماحول برپا تھا۔ عنایہ لال عروسی جوڑے میں سجی حیا کی سرخی لیے بیٹھ کے ایک کونے میں بیٹھی تھی۔ اس کے دل کی دھڑکنیں تیز تھیں، لیکن ان دھڑکنوں میں اب خوف یا نفرت نہیں، بلکہ ایک انوکھا دلکش انتظار اور محبت کا احساس تھا۔ کمرے کا دروازہ ہولے سے کھلا اور زاویار اندر داخل ہوا۔ اس کی نظر جیسے سرخ جوڑے میں چمکتی حور کی مانند خوبصورت عنایہ پر پڑی، اس کے قدم وہیں جم گئے۔ اس کی آنکھوں میں بے پناہ محبت، عقیدت اور جذبے کا طوفان تھا۔ زاویار نے دروازہ بند کیا اور آہستہ آہستہ قدم بڑھاتا ہوا عنایہ کے بالکل قریب آ گیا۔ اس نے اپنے دونوں گھٹنے زمین پر ٹیکے اور عنایہ کے سامنے بیٹھ گیا۔ زاویار صاحب،
इनाया ने शर्मा कर नजर झुका ली। जावियार ने इंतहाई नरमी से इनाया के दोनों नाजुक हाथ अपने हाथों में थामे। उसके लम्स से इनाया के वजूद में एक शर्म की लहर दौड़ गई। मुझे अब भी यकीन नहीं आ रहा इनाया, जावियार ने इंतहाई दिलकश और जज्बाती आवाज़ में कहा, कि तुमने मुझे माफ़ कर दिया। इतने मुजालिम, इतनी तलखियों के बाद भी तुमने मेरा हाथ थामा। तुम इतनी अजीम कैसे हो सकती हो? इनाया ने अपनी खूबसूरत भीगी आंखों से जावियार के चेहरे की तरफ देखा। उसने जावियार की गिरफ्त को अपने मजबूत हाथों में थोड़ा और मजबूत किया। जावियार साहब, इनाया के होंठों पर एक दिलनशीं मुस्कुराहट